अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराबर कदाब से मुखातिब है। सहरी का वक्त है, एक और सहरी आप सबको मुबारक हो। लेकिन पूरी दुनिया में ग्लोबली हम डिस्कस हो रहे हैं, अब पूरी दुनिया हमें डिस्कस कर रही है। अगेन पाकिस्तान एक बड़ी खबर ग्लोबली बनी हुई है, लेकिन ये बड़ी बदकिस्मती है कि अगेन हम तारीख की एक अलग सम से हम डिस्कस हो रहे हैं। हम फिर एक दहशतगर्द को हवाले करने के हवाले से डिस्कस हो रहे हैं। बदकिस्मती समझिए कि हम जब भी डिस्कस हुए ग्लोबली, हम किसी ना किसी कांड के अंदर ही डिस्कस हुए हैं। यानी कोई वो नहीं था कि हमने कोई बैनुल अक़वामी तौर पर कोई दवाई बना ली हो, कोई इंटरनेशनली कारनामा अंजाम दिया हो, कोई डेमोक्रेसी कोई बातचीत की हो। एक ही दफा हुआ था जब इंडिया के अंदर रोला पड़ गया था कि इमरान खान साहब को नोबेल पीस प्राइज देना चाहिए, जब उन्होंने एक इंडियन मुछड़ को यहां पर तफे मारकर उसके बाद छोड़ दिया था। लेकिन वैसे हम दुनिया भर में कभी बिन लादेन के हवाले से, कभी किसी हवाले से बहरहाल डिस्कस होते रहते हैं, लेकिन हमेशा जब भी डिस्कस हुए वो कांड ही हुआ है। तो इस दफा अमेरिका हमारी तारीफें कर रहा है, यूरोप हमारी तारीफें कर रहा है, और तारीफें भी बड़ी कम कर रहा है। यानी 1.5 घंटे की तकरीर में ट्रंप ने एक जुमला बोला, थैंक यू सो मच पाकिस्तान, पाकिस्तानी गवर्नमेंट, जिसके ऊपर हमने अपने कपड़े फाड़ दिए। हम बिल्कुल अपने कपड़े फाड़कर चौक में आ गए। लेकिन बहरहाल अब इंटरनेशनली भी तारीफें हो रही हैं, टेलीविजन के ऊपर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया जा रहा है। लेकिन अगेन शुक्रिया किस लिए अदा हो रहा है कि अगेन बात एक दहशतगर्द की, एक बदनाम जमाना है, टेररिस्ट की है। अब ये जो शरीफुल्लाह है उर्फ जाफर, जिसे अमेरिका के एफबीआई के हवाले कर दिया गया है, ये आम बंदा नहीं है, ये आम दहशतगर्द भी नहीं है। इसका ढंका बोलता था जब ये पीक पर था, और ये अब हवाले किया गया है। सवाल पाकिस्तान के अंदर ये पैदा हो रहा है कि एक ऐसा शख्स जो कि एफबीआई को मतलूब है और पूरी अमेरिकन इंटेलिजेंस और ग्लोबल इंटेलिजेंस जिसे ढूंढ रही है, उसे अगर हमने पकड़कर इनके हवाले किया है। ये वो बंदा है जिसने अबे गेट पर जब अमेरिकन यहां से विड्रॉल कर रहे थे अफगानिस्तान से, तो वहां पर हमला किया, 13 अमेरिकन को मारा, और तकरीबन 200 से ज्यादा अफगानी शहरियों की उसमें जाने गई हैं। इसने कैनेडियन एम्बेसी पर भी हमला किया और वहां पर भी 10-12 लोगों को यह मार गया था। फिर रूस के अंदर इसने वहां पर भी हमला किया था। तो ये बड़ी इंपैक्टफुल ये बंदा था, और दुनिया इसे ज़ाहिर ढूंढ रही थी, इसे इसके पीछे आ रही थी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो डिस्कस भी हो रहा है, मैं आपके सामने कुछ ट्वीट रखूंगा कि क्या ये ऐसे ही हवाले कर दिया गया या कुछ लेन देन हुआ। ऑब्वियसली आप जब दे रहे हैं तो सिर्फ गुडविल तो नहीं है, इसके अंदर एक इंटेलिजेंस शेयरिंग तो है, लेकिन कुछ ना कुछ तो हुआ होगा। जो पाकिस्तान के अंदर लोग सवाल उठा रहे हैं कि व्हाई नॉट आफिया सिद्दीकी, यानी हमने आफिया सिद्दीकी के बारे में बातचीत की। आपने यहाँ आपको याद होगा कि इमरान खान साहब के हवाले से बाकायदा से ये टेलीविजन पर और मुख्तलिफ जगहों पर आफिया सिद्दीकी के बारे में कहा गया। लेकिन अभी भी जब हम इस नोयत का एक बंदा उन्हें हवाले कर रहे हैं, आफिया सिद्दीकी साहबा का नाम नहीं आया। लेकिन बहरहाल ये तस्वीर एफबीआई ने इस बंदे की जारी कर दी है, इस बदनाम जमाना दहशतगर्द की। अमेरिकी एफबीआई ने पाकिस्तान की जानिब से हवाले किए जाने वाले शरीफुल्लाह की तस्वीर जारी कर दी है। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक शरीफुल्लाह 2021 में काबुल के एबे गेट बम धमाके का मास्टरमाइंड है। शरीफुल्लाह 2016 में काबुल में कैनेडियन सफारत खाने के बाहर धमाके का भी जिम्मेदार है। अब ये इस तस्वीर को गौर से देखें, इसकी आंखों में खौफ देखें, इसके चेहरे पर नहुसत देखें, जिस तरीके से इसे हथकड़ी डाली गई है। ये 7-7 फुट के एफबीआई के जवान आगे पीछे खड़े हैं, और ये तस्वीर पाकिस्तान की नहीं है, ये अमेरिका की है, वहां से तस्वीर जारी हुई है। और अमेरिकन इसके ऊपर बड़े खुलकर बातचीत कर रहे हैं और अपनी इसे फतह गर्दान रहे हैं। क्या ये इसके बाद पाकिस्तान के लिए चीजें ऐसी रहेंगी या ठीक रहेंगी? चूंकि जाहिर है ऐसे बंदे के नेटवर्क्स होते हैं। और फिर ये भी जाहिर है एक सवाल जो अपनी जगह पर मौजूद है कि हमें जब भी पता चला तो अमेरिका की जानिब से पता चला कि ये हो गया है और ये पाकिस्तान में हम कर गुजरे हैं, या पाकिस्तान में ये कुछ हो गया है। पाकिस्तान के अंदर इस बारे में कोई इतलात ना मिलती है, ना डिस्कस होती है, ना ही चीजें खुलकर सामने आती हैं। आज यही सेलिब्रेट किया जा रहा है कि जनाब ट्रंप ने ये कर दिया, ट्रंप ने वो कर दिया, शुक्रिया अदा कर दिया, लेकिन ये डिस्कस नहीं हो रहा कि असल में हुआ क्या है। अब अल जजीरा बैनुल अक़वामी न्यूज चैनल है, इन्होंने इसके ऊपर पूरी एक रिपोर्ट लिखी है। मैं देख रहा था, पूरी रिपोर्ट लिखी है कि इस बंदे के हवाले करने के बाद काबुल बॉम्बिंग सस्पेक्ट अरेस्टेड, व्हाट इट मींस फॉर द यूएस पाकिस्तानी रिलेशंस। दुनिया डिस्कस कर रही है कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात कैसे होंगे। अब मैं सिर्फ आपको सुनवाना चाह रहा हूं, ये यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस है, ये क्या कह रहे हैं कि जनाब ये जो बंदा पकड़ा गया है, ये कहां से पकड़ा गया वो भी आपको बताते हैं, लेकिन ये क्या कह रहे हैं फॉक्स न्यूज पर बैठकर, ये पहले आप सुन लें। ये यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस captured is coming here. Special thanks to Pakistan. What could you tell us? Well, special thanks to Pakistan. Indeed, we cooperated with us. But this started. I want to be very clear. Under this administration, we had our leadership, Director Radcliffe, and others in CENTCOM and in the military, passing information to the Pakistanis who helped us action it after this president was elected. So this is a president who saw what happened, the debacle in Afghanistan, and said, when I'm president, I will make sure those held accountable, those who perpetrated the death of 13 Americans and the injury of dozens others, we will find them. We will keep our word. यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस कह रहा है
کہ فاکس نیوز پر بیٹھ کر کہ بالکل پاکستانیوں کا شکریہ ہے بے شک انڈیڈ، لیکن ہم نے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے، ہمارے جو انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، ہم نے پاکستان کو اصل میں انفارمیشن دی، اس کے بعد پاکستانیوں نے کوآپریٹ کیا اور اس بندے کو پکڑ کر ہمیں حوالے کیا۔ حسین ندیم صاحب یا مختلف لوگ بین الاقوامی طور پر بھی یہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ کیا ہم ہائرڈ گن ہیں؟ کیا جسے دل کرے گا ہمیں ہائر کر لے گا اور اس کے بعد ہم سے کچھ بھی کروا لے گا؟ یہ ایک الگ طرح کی بحث ہے۔ دوسری بحث یہ بھی پاکستان کے اندر جاری ہے کہ ہم نے ایک پازیٹیو امیج بلڈنگ کی ہے کہ ہم کبھی بھی اپنی زمین کسی بھی دہشت گرد کو استعمال نہیں کرنے دیں گے، یا اس کی موجودگی بھی ہم یہاں پر قبول نہیں کریں گے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جس سے ایک نیا تعلقات یا نئے ریلیشنز کھلیں گے۔ بہرحال جو بھی ہوگا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس کے اوپر جو رپورٹ ہو رہا ہے یا جو پاکستان کی بڑی شخصیات بات چیت کر رہے ہیں۔ امتیاز گل صاحب ویری پرومیننٹ پرسن، بین الاقوامی تعلقات کو جانتے ہیں، فورن پالیسی کو جانتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ سے کہا ہے ایک بار پھر پاکستان کو غلط وجہ سے شکریہ کہا جا رہا ہے۔ جو ٹرمپ نے شکریہ ادا کیا، یہ کہہ رہے ہیں غلط وجہ سے کہا جا رہا ہے۔ ایک دہشت گرد جو پاکستان میں پناہ لے رہا تھا اور CIA کے ذریعے اطلاع دی گئی، ایک بار پھر ملک کو آنے والے دنوں میں دہشت گردی سے جوڑا جائے گا۔ افسوس صد افسوس، یعنی ایک دفعہ پھر اگین میں وہی بات کر رہا تھا کہ جو ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے یہ اس وجہ سے، یہ ٹیررزم، دہشت گردی اور یہ بدماش کے حوالے سے شروع ہوئی ہے۔ اور یہ جو بندہ پکڑا گیا ہے یہ ساؤتھ ویسٹ بلوچستان سے گرفتار ہوا ہے، اور پاکستانی جو اسد علی تور صاحب نے رپورٹ کیا کہ SSG کمانڈوز نے باقاعدہ سے آپریشن کر کے اس ایک نوٹوریس بندے کو گرفتار کیا ہے، اور اس کے بعد یہ امریکنز کے اسی حوالے کیا گیا ہے۔ پھر ناظرین اس کے اوپر مزید رد عمل ہے جو کہ موجود ہے، یہ سیرش مان صاحبہ ہے، اگین ARY نیوز کی جرنلسٹ ہیں، انہوں نے لکھا ہے حکومتی عہدیدار بڑے زور و شور سے نعرے مستانہ لگا رہے تھے کہ اگر ٹرمپ خان کا نام لے گا تو ہم عافیہ کی رہائی مانگیں گے۔ یہ حکومت کہہ رہی تھی کہ اگر، بلکہ رانا ثناءاللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے کہ اگر ٹرمپ خان مانگے گا تو ہم عافیہ مانگیں گے، لیکن اس نے سابق وزیر اعظم خان کا نام نہیں لیا بلکہ دہشت گرد کا مطالبہ کر دیا ہے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ غیرت مند وزراء نے شریف اللہ کے بدلے عافیہ صدیقی کی رہائی کیوں نہیں مانگی؟ اب اس کے اوپر مراد سعید صاحب بھی بولے ہیں، اور آنے والے دنوں میں کل میں یہ سب سے بڑی خبر ہوگی۔ وہ کہتے ہیں کہ تب بھی ڈکٹیٹرز نے ذاتی مفاد، طاقت اور ڈالر کے لیے قومی مفادات کا سودا کیا، اور آج بھی وہی ہو رہا ہے کہ جس کو ہم سے جو چاہیے وہ ملے گا۔ ہم ہر قسم کی خدمت کے لیے دستیاب ہیں، چاہے اس کے لیے ملکی اور قومی مفاد کا کتنا ہی نقصان پہنچے، بس اتنی سی گارنٹی چاہیے کہ مقامی سطح پر جو جیسے ہے اس کو چلنے دیا جائے۔ عالمی طاقتوں کو فرد واحد سے نتائج جلدی اور فوری ملتے رہے ہیں، چاہے وہ افغان جہاد ہو یا وار اینڈ ٹیرر۔ تب ڈکٹیٹر کو بیرونی امداد اور ان کے اپنے مفادات عزیز تھے۔ طاقت کا کھیل اور طاقت کو طوالت دینے کی خواہش ہے، بس فرق یہ ہے کہ تب ہم ضرورت تھے اور اب ضرورت بننا چاہتے ہیں۔ تو یہ پاکستان کے اندر اور انٹرنیشنلی اس کے حوالے سے رد عمل موجود ہے۔ اب اس کے اوپر الجزیرہ انہوں نے ملیحہ لودھی صاحبہ کو کوٹ کیا ہے، مختلف اور لوگوں کو کوٹ کیا، اور ان سب کا یہ کہنا ہے کہ نہیں، اصل میں یہ ٹیررزم کے حوالے سے ایک بڑی رائٹ ڈائریکشن میں پاکستان اور امریکہ مل کر جائیں گے، لیکن پولیٹیکل معاملات میں ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے، بلکہ ٹرمپ نے بڑا سرسرا سا شکریہ ادا کیا ہے، اور باقی جو امریکن آفیشلز ہیں ایک دو کے علاوہ انہوں نے کوئی اس کا ذکر نہیں کیا اور کوئی انہوں نے خاص طور پر شکر نہیں کیا۔ بٹ یہ اگین اٹس اے بگ ڈیبیٹ کہ یہ کیا ہوا ہے، یہ بندہ حوالے کر دیا گیا، اس کا فال آؤٹ پاکستان پر آئے گا نہیں آئے گا، کیا رد عمل آئے گا، یہ ابھی تک اپنی جگہ پر کوسچن موجود ہیں۔ ناظرین ایک اور خبر ہے، اور یہ بڑی عجیب و غریب قسم کی خبر ہے کہ پاکستان کے اندر کسی کو عمرہ نہیں ادا کرنے دیا جا رہا، حج نہیں کرنے دیا جا رہا۔ پشاور ہائی کورٹ کے احکامات بھی کام نہ آئے، رہنما تحریک انصاف سینیٹر فیصل جاوید کو پشاور ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام نے عمرے کی ادائیگی کے لیے جانے سے روک دیا۔ FIA حکام کو عدالتی احکامات ماننے سے انکار۔ عمرے کے لیے جا رہے تھے لیکن انہیں وہاں پر روک دیا گیا کہ آپ عمرہ کرنے نہیں جا سکتے۔ عمران ریاض آج بھی چیخ رہا ہے کہ میرا جو مجھے نوچا گیا تھا، میں عمرے کے لیے جا رہا تھا لیکن میرا احرام نوچا گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں مجھے اس کا بہت زیادہ دکھ ہے، بہت زیادہ دکھ ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔